तबाही उतार दी दीन की, कोई पूछने वाला नहीं। और बड़े बड़े हाजी नमाजी ताजा हज करके आए हैं और मेहंदी पे लड़कों ने हाथ कर दी तबाही करने वाली। हाजी साहब कहते हैं मुझे तो पता ही नहीं, मैं तो डेरे पे था, मुझे नहीं पता। क्या हाजी साहब आपको सारा ही पता है। बाबा बुल्ले शाह साहब ने कहा था हाजी भी कीती जांदे हो, लहू भी पीती जांदे हो, तुसी खो के माल यतीमां दा ते भेज मसीती जांदे हो, फट दिलां दे सींदे नहीं ते टोपियां सीती जांदे हो, नफ्स ते छुरी फेर दे नहीं ते दुंबे कीती जांदे हो, फर्ज भुलाई बैठे हो, नफला नीती जांदे हो। ओ दसो ते सही बुल्ले शाह नू ए की कीती जांदे हो, दसो ते सही बुल्ले शाह नू भला एक ही की, ये क्या रंग हुआ। थोड़ा सा इधर, अच्छा एक साहब मुझे कहने लगे कॉल का मौका है साहब, एक कारी एक नाज खान आप भी आ जाए जरा, कॉल शरीफ है। तो मैं कहा बैंड बाजा मंगाओ हाँ कुला में, क्यों भाई शादी पे जायदा तो उस पे क्यों नहीं। ना जी अल्लाह आपको जगा, अब पैसे लेके नहीं उठे आप जरा, बड़ी मेहरबानी। बड़ा लंबा सफर तय करके हूँ, पैसों वाली तो रास्ते में बहुत सारी जगह थी, कहीं भी ले सकता था। ये इस काम से थोड़ा निकले बाहर, करूँ मद है अहले दुवल रजा, पड़े इस बला में मेरी बला, मैं तो गदा हूं अपने करीम का और मेरा दीन पा रहा है ना नहीं, ये कोई चक्कर नहीं। अल्लाह ने बड़ा अपना फजल रखा हुआ इस पर आप। और वैसे भी नजराने का अंदाज बदल दें आप लोग, दें जरूर नजराना, नात खां को देना मेरे नबी का तरीका है, लेकिन उसका अंदाज बदल दें, ये स्टाइल ठीक नहीं। जब नोटों की दत्ती लेके एक बंदा उठता है ना, तो फिर गरीब आदमी कहता है कि मेरे को भी होती तो मैं भी अगली सीट पे बैठा, मेरे पास दत्ती नहीं है ना इसलिए मैं पीछे हूं, ये छोड़ देता हूं, इसका कोई मतलब बिल्कुल कतन। स्टाइल और है, नजराना तो हुजूर ने फरमाया कोई दे तो ले लिया करो अल्लाह की तरफ से, लेकिन इसका अंदाज बदले। अल्लाहु अकबर, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। दीन के अंदर हम क्या करते हैं, दुखों का रिश्ता अल्लाह रसूल से और सुखों का रिश्ता शैतान के साथ। कहते मैंने चाह बड़ा है लिहाजा मैं बैंड बाजा बजाना। शर्म आती है लोगों को, शर्म आती है कुल शरीफ के वलीमे वाले दिन नात पढ़ते हैं। हाँ हाँ शर्म आती है, उनसे कहना वलीमा है तो नात पढ़ लो, तो कहते हैं ओहो वलीमे पे जी नात, शर्म आ रही है। नबी पाक का नाम लेते हैं। नात खां कई ऐसे हैं जो बड़ा जनाब खूबसूरत वेस्ट कोट और टोपी पहन के मिलाद की महफिल में जाते हैं और वलीमे पे वो भी पेंट कोट पहन लेते हैं। हमारे तो बुजुर्ग बड़ी सख्ती करते थे, ये कुछ दोस्त मस्जिद की टोपी पहनते हैं ना जी, तो तनकीद नहीं कर रहा, सिर्फ मसला समझाने लगा हूँ, मस्जिद की टोपी पहन लेनी चाहिए। लेकिन एक बात मेरे साहब फरमाया करते थे बड़ी कीमती, वो फरमाया करते थे जिसने मस्जिद की टोपी पहनी होती उससे पूछते थे कि ये टोपी पहन के तो वलीमे पे जाएगा। चला जाता है बंदा मस्जिद की टोपी पहन के, क्यों? तो मस्जिद में कैसे आ गया नमाज पढ़ने, अल्लाह के घर कैसे आ गया, कैसे आ गया, ये समझने वाली बातें हैं ना। यानी हमने वो दर्जा ही नहीं दिया। अगर तू आशिक़ रसूल होता ना, आशिक़ रसूल, जिस दिन तेरे घर में बेटा आया था तेरी जुबान पे जारी होता मौला या सल्ले वसल्लिम दाइमन अबदा, बेटे की मंगनी होती तो जारी होता मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शम्मे बज़्म हिदायत पे लाख। उन लोगों ने सिर्फ ये नहीं रखा था कि वलीमे पे शर्म आती है और कुल पे जो है वो शर्म नहीं आती। ये क्या बात हुई? दीन के साथ जुड़ के रहें, ताजा रहें, प्यार करें और खालिस रहे मजहब के साथ। ये कोई ऐसा काम ना करें, और हर चीज दीन में बर्दाश्त है, लेकिन अगर आप किसी गैर को दीन में लाएंगे तो ये बर्दाश्त नहीं। गैर को शामिल ना करना ये कभी बर्दाश्त नहीं होता। गैर सबसे बड़ा हौसला ना सूफिया का होता है। सूफी भी कहते हैं कि मुर्शद एक बनाना, चलो फैज जहां से भी मिलेगा अपने पीर का सदका ही मिलेगा। एक जगह ना महफिल नात थी, आपको पता है नात खान अल्लाह ताला माफ करे, अब तो 2-3 ही तो तबके अमीर हैं, उनमें सबसे अमीर तबका नात खानों का है। बड़ा जबरदस्त और एक पूरा शोबा है, अल्लाह खैर करे। और रेट देने वाले पहले रेट देते हैं, बाद में फेसबुक पे भी देते हैं कि इन्हें ले ले। तो पहले दिए क्यों थे अगर ये जुल्म करना था, बदनाम कर रहे हो आप नजरिए। तो वहां मैं भी हाजिर था, तो 3 घंटे देर से वो लोग आए। तो जहां वो प्रोग्राम था वहां मस्जिद का केस चल रहा था कि कारी साहब अक्सर फजर में देर से पहुंचते हैं तो इनकी छुट्टी करानी है, अक्सर देर से आते हैं, तो केस चल रहा था। मुझे पता था, मैं क्योंकि शोबे का आदमी हूँ, मैं मौलवियों के दुख जानता हूँ, इनकी जितनी तकलीफें हैं। आपको पता है सारी जिंदगी नमाज पढ़ाने वाला पीर नहीं बन सकता, लेकिन 6 फूके याद कर ले तो पीर बन जाता। सिर्फ 6, जुब्बा कुब्बा तगड़ा होना चाहिए।
لمبی ضرورت نہیں، ساری زندگی اللہ رسول کا کلام سنانے والا، نماز پڑھانے والا پیر بن ہی نہیں سکتا۔ پیر کس نے بننا ہے؟ جو جاہل ہوتا ہے۔ بان علموں جو کرے فقیری، وہ کافر مرے دیوانہ ہو، یہ حضرت سلطان باؤ کا فرمان ہے۔ یہاں تو تماشا لگ گیا۔ بہرحال بات دور نہ نکل جائے، اپنے مضمون پہ رہنا چاہتا ہوں۔ میں نے ان لوگوں سے پوچھ لیا، میں نے کہا سنگیو یہ تو بتاؤ کہ تم تو قاری صاحب کی چھٹی کرا رہے ہو، بیچارے نے تو 29 سال نماز پڑھائی ہے، تو یہ جو دیر سے آیا اس کی بھی چھٹی کراؤ۔ کسی کو نہیں بھی سننا، اگلی دفعہ آنا، کیوں اس کو تم نے اتنی اہمیت دی ہے؟ کہتے ہیں ہمیں پہلا 30,000 دیتا ہے۔ یہ ظلم ہے، یہ زیادتی ہے، ماحول کو ٹھیک کرے۔ یہ کوئی اللہ تعالیٰ معاف کرے، کوئی ایسے جناب عجیب و غریب لوگوں کی اسٹیج ہے کہ جس کا دل کرتا ہے وہ اسٹیج پہ چڑھ کے اپنی مرضی کرنے لگ جائے۔ یہ بڑا مہذب اسٹیج ہے، بڑا مہذب اسٹیج ہے، یہ عام لوگوں کا اسٹیج نہیں، یہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کا اسٹیج ہے، یہ محدث اعظم پاکستان کا ہے، علامہ محمد سعید کاظمی کا اسٹیج ہے۔ ایسے ہی ہر آدمی کے ہتھے تھوڑا چڑھا دیا جائے گا۔ بہرحال میں چند باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کا آنا اور میرا بھی حاضر ہونا قبول فرمائے، اور جیسے میں نے شروع میں دعا کرائی نا، یہ دعا کیا کریں کہ اللہ ہمیں اخلاص عطا کرے۔ بڑی بناوٹ ہو گئی، بڑا تسلط ہو گیا، اب تو باتیں چبھنے لگ گئی، اب نہیں ایسا، بس کچھ کام خالص بھی ہونے چاہیے۔ اب چھوڑیں، اب تھوڑا سا نا واپس آئیں، اس لیے کہ جن چیزوں میں خلوص نہیں ہوتا ان میں حسن نہیں ہوتا، ملمہ سازی ہوتی ہے۔ بوجھ بنا کے لفظ ادا کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ چھوٹے پڑھ لیں، سادے پڑھ لیں، لیکن جو ہو وہ اصل ہو، وہ حق ہو، جو بھی ہو۔ دیکھیں نا صحابہ حق بات کرتے تھے، سچی کھری۔ بخاری پڑھ لیں آپ، صحیح بخاری میں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا عمر جب تک ہر چیز سے بڑھ کر مجھ سے محبت نہ کرو ایمان کامل نہیں ہوتا۔ تو ہم تو فٹافٹ نعرہ لگا دیتے ہیں، تو حضرت عمر نے کھری بات کی، کہا یا رسول اللہ ہر چیز سے زیادہ آپ پیارے ہیں، پر مجھے اپنی جان آپ سے زیادہ پیاری ہے۔ حضور میں نے تجربہ کیا ہے، نبی پاک کے سامنے کا کھل کے کہا۔ جھوٹ بولتے ہیں لوگ، غلامی رسول میں جان بھی قبول ہے۔ جا پہلے پورا پروگرام بنا کے آ، کچی کچی باتیں نہ کر، یہ کمزور فکریں، بالکل ایسی کوئی بات نہ کریں۔ حضرت عمر نے ڈٹ کے کہا، بخاری ہے، یا رسول اللہ میں گھر بیٹھ کے تجربہ کر کے، میں نے بچے سامنے رکھے ہیں، پھر آپ کو سامنے رکھا ہے، بچے نہیں مجھے پیارے، آپ زیادہ پیارے۔ میں نے دولت سامنے رکھی ہے، پھر آپ کی ذات کو دیکھا ہے، مجھے دولت نہیں، آپ زیادہ پیارے ہیں۔ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں نے برادری کی سرداری بھی سامنے رکھی ہے اور آپ کی ذات بھی، لیکن برادری نہیں، آپ زیادہ پیارے ہیں۔ اس کی آواز اگر تھوڑی ٹھیک ہو جائے گی تو کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیکن جب میں اپنی جان دیکھتا ہوں نا، جان بات سچی کھری، تو حضور جان مجھے آپ سے زیادہ پیاری ہے۔ حضور اب بتائیں کیا کرنا ہے؟ تو مشکات میں ہے، بخاری میں ہے، نبی پاک نے ان کے دل پہ ہاتھ مارا اور ہاتھ مار کے فرمایا ابھی تیرا ایمان مکمل نہیں ہوا، سبحان اللہ، ابھی ایمان مکمل نہیں ہوا۔ وہ حضور کا دست مبارک لگنا تھا کہ کیا فیض ملا، جناب عمر رو پڑے، کہنے لگے یا رسول اللہ کام بن گیا ہے، آپ حکم کریں، میں جان دینے کو بھی تیار ہوں۔ سبحان اللہ، حضور ہو گئی بات، میں تیار ہوں۔